सुन्नियों को शैतानों से महफूज फरमा दे। आमीन। बात है अल्लाह अकबर की, तो एक बात और बता के तकरीर शुरू करूं, इसको ठीक से भगाओ फिर तकरीर सुनो। एक बार और कह दो अल्लाह अकबर। अपने लोगों के यहाँ जब बच्चा या बच्ची पैदा हो तो दाएं कान में अज़ान, बाएं कान में तकबीर पढ़ते हो कि नहीं? क्यों? बहुत सारी वजह है बाबू। एक वजह बुखारी का शरीफ बिलदवल बाबुल वसवसा में है कि बच्चा पैदा होता तो शैतान उस बच्चे का दुश्मन हो जाता है और जाके शैतान बच्चे को ठोकता। तो नबी फरमाते जल्दी अजान दो, बच्चा बीमार हो जाएगा। दाएं कान में अजान पढ़ दो, बाएं कान में तकबीर पढ़ दो, भगाओ उसको भगाओ। एक गांव में गए तकरीर करने, बड़ा अच्छा बच्चा था और उम्मु सिबियान फसली चल रही थी उसकी। हुजूर जरा दुआ कर दीजिए, बच्चा बीमार हो गया। मैं कह रहे 1 महीने के बच्चे को उम्मु सिबियान को क्या जी अजान नहीं दिए थे? तो बाप ने कहा हुजूर क्या करे, जिस दिन बेटा पैदा हुआ ना वो इमाम मौजिन दोनों घर चले गए। हम कहा अरे सुन्नी बाप बनने का शौक है, अजान देने नहीं आती? इमाम पे हक है कि बाप पे हक है अजान देना और दिलाना? कैसे सुन्नी हो जो तुमको अजान नहीं आती है? काश बच्चे के कान में अजान और तकबीर पढ़ दिए होते तो बेटा बेटी बीमारियों से महफूज हो गया होता। एक बार फिर से कह दो अल्लाहू अकबर। अब बात है तो एक बात और बता के इसके बाद बिल्कुल तकरीर शुरू। इमाम तिरमिज़ी नवादिर रसूल में लिखा है कितना बड़ा दुश्मन है शैतान, समझे? घर जाओगे ना जलसा से तो पीछा पकड़ेगा, बोले बहुत सुन के आए चलो पता चलाते हैं। और मर्दू शायद शैतान को पता नहीं कि ऐसी हदीस सुना देंगे कि आपके घर में आते शैतान न जाने पाए। बोलो ना, सुनाएंगे ना? और 1 घंटा के बाद, अभी नहीं 1 घंटा के बाद इंशाल्लाह ऐसी हदीस सुना दूंगा कि शैतान घर में जाएगा नहीं तो बहकाएगा वो। बोलिए सुभान अल्लाह तो बोलिए। हाँ भैया सुनो सुनो गौर से सुनो, क्या है? तो शैतान तो जिंदगी भर पीछा पकड़ा, अब मर के जब कब्र में जाओगे ना नकीर पूछेंगे मन रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है? वो यशीरो इला नफ्सी अना रब्बो का। तो शैतान मर्दू वहां भी जाके इशारा करता है मरने वाले मुर्दे को, मेरे तरफ इशारा करो ना मैं तेरा खुदा कराऊंगा। माअल्लाह, इसलिए आला हजरत ने लिखा, साहिब रद्दुल मुख्तार ने लिखा, बुजुर्गों ने लिखा, फकीहों ने लिखा कि जल्दी अजान दो, शैतान को कब्र से भगाओ ताकि भाई और बहन इम्तिहान में कामयाब हो जाए। हमारे यहाँ इसलिए कब्रों पे अजान दी जाती है। अब आपके यहाँ होती है कि नहीं होती हमें तो नहीं मालूम है। एक बार जोर से कह दो अल्लाहू अकबर। सुभान अल्लाह। अब सुनो बुखारी शरीफ जिल्द-ए-सानी 12 बुखारी शरीफ जिल्द-ए-सानी, बुखारी शरीफ जिल्द-ए-सानी 12-20 सफा 720 बाब फवाइल अब्दुहिमा हदीस नंबर 174 कौल अखबर अब्दुल्लाह अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रा जिब्रील लहु 600 जनाहिन। हुजूर ने शबे मेराज सिदरा पे देखा कि अल्लाह ने जिब्रील को 600 पर अता किया है। एक पर कितना बड़ा? रूहुल बयान जिल्द खामिस 12-15 फी तफसीर सूतलीसरा सफ़ा 119 17-19 कुल्लु जनाहिन कसद उफ़क़ मा बैनल मशरिक़ वल मग़रिब। जिब्रील का एक पर इतना बड़ा, फैला दे तो मशरिक़ के उस कोना में, अब फैला दे एक पर को तो मग़रिब के उस कोना में, और सातों तबक ज़मीन और आसमान को जिब्रील 2 पर से दबा दे तो इस तरह टुकड़ा टुकड़ा कर दे जिस तरह कैंची कपड़े को कतर देती है। तो बोल सुन्नी भाई, जब 2 पर का ये आलम है तो 600 का आलम क्या होगा? जब पर का ये आलम है तो जिब्रील का आलम क्या होगा? और जब जिब्रील का ये आलम है तो हमारे नबी का आलम क्या होगा? चुनांचे सबे मेराज है लामका की मंजिल आका ने कहा मौला मौला तूने जिब्रील को 600 पर अता किया, मुझे क्या अता फरमाया? तो इरशाद होता है मेरे मुस्तफ़ा सुन लो, मैंने यकीनन जिब्रील को 600 पर दिया है, मगर आपके जुल्फ़े तोता के सूए शफात के एक बाल मौला को इतना पसंद है कि जिब्रील के 600 पर भी उतने पसंद नहीं है। यही कब होता है जिब्रील पर फैलाता है तो मशरिक से लेकर मगरिब तक ढक लेता है। लोग क़यामत की मंजिल होगी, आपके गुनहगार गुलाम होंगे और आपके गेसू के सदके में आपके गुनहगार गुलामों को बख्श दिया जाएगा। आला हज़रत जबी तो फरमाते हैं वो करम की घटा गेसू मुश्क सा लुक्के अब्रे रहमत में लाखों सलाम, और उस्ताद ज़मन फरमाते हैं उनके गेसू नहीं रहमत की घटा छाई है और उनके अब्रू नहीं 2 किबलों की यकजाई है। अब बाक़ी जन्नत में निराली चमन आ रही है, क्या मदीने पे फिदा हो गए बाहर आई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तिरमिज़ी शरीफ
نہیں شمائل ترمذی صفحہ 33 حدیث نمبر 2 745 کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکسر الدہن فی راسہ والتسریح فی لحیتہ، ہمارے آقا بالوں میں تیل بہت ڈالا کرتے تھے اور داڑھی میں کنگھا بہت فرمایا کرتے تھے۔ سر میں تیل ڈالنا نبی کی سنت، بولو سر میں تیل ڈالنا، اور داڑھی میں کنگھا کرنا، بولو نا بابا۔ اب بن داڑھی والا کہاں کنگھا کرے گا؟ جب داڑھی نہیں تو کنگھا کیا کرے گا؟ ایک تو سنت کو مردہ کیا اور دوسرا کنگھا کر نہیں کیا، وہ بھی سنت مفقود ہوئے۔ معاذ اللہ، کتنا نعرہ لگاتے ہو اور صبح میں داڑھی پر مشین چلا دیتے ہو۔ ڈوب کر مر جاؤ سنی، اور ڈوب کر مر جاؤ بن داڑھی والو۔ تم نبی کے دیوانے ہو، نبی کی سنت پہ مشین مت چلایا کرنا۔ نبی فرماتے میری ایک سنت کو زندہ کر دو گے تو اللہ تم کو 100 شہید کا ثواب عطا فرما دے گا۔ اور زیادہ کر کے جانا ہے کہ نبی کی سنت مشین نہ چلائیں گے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کبھی کبھی رات میں جب سرکار سونے جاتے تو میں حضور کے سر میں اتنا تیل ڈالتی تھی کہ سرکار کا تکیے کا غلاف تیل سے تر ہو جاتا تھا اور تیل کی بوندیں ٹپک ٹپک کر سرکار کے رخسار مبارک پہ آنے لگتی تھی۔ اعلیٰ حضرت اسی کو فرماتے ہیں تیل کی بوندیں ٹپکتی نہیں، بالوں سے رضا صبح عارض پہ لٹاتے ہیں ستارے کیسو، اور سر میں مانگ نکالتے تھے کنارے میں نہیں بیچ میں۔ اعلیٰ حضرت اسی کو فرماتے ہیں لیلۃ القدر میں مطلع الفجر حق مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ۔ قرآن کو سننے مشکات شریف کے لسانی صفحہ 561 فصل ثالث حدیث نمبر 2 17 21 22 23 24 ان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ہیری اذ قلت یا رسول اللہ فلیکن احد من الحسنہ قد النجوم السماء فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو عمر فقلت یا رسول اللہ فإن حسنات ابی بکر فقال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انما جميع حسنات عمر كحسنة واحدة من حسنات ابی بکر۔ ترجمہ سنو گے تو آپ کو لگے گا، کیا لگے گا؟ مجنو بابا بخاری کی بارگاہ میں نہیں بیٹھے ہیں بلکہ ان کے صدقے میں گنبد خضرا کے سائے میں آ گئے ہیں۔ دو شعر سنا دوں، بولو دو شعر سنا دوں، ارے بولیے نا سنا دوں، ذرا زور سے بولو گے سبحان اللہ جب نہ سناؤں گا۔ شاعر کہتا ہے یا رسول اللہ گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، اور زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت، ہم فقیروں نے مدینے کی قضا مانگی ہے۔ غور سے سنو بابا۔ حضرت عائشہ فرماتی چاندنی رات ہے، چاندنی سرکار اپنا سر مبارک اپنی بیوی عائشہ کے گود میں رکھ کے آرام فرما رہے ہیں۔ قسم خدا کی اس گود کی معراج ہو رہی ہوگی جس گود میں میرے نبی کا سر مبارک رہا ہوگا۔ کیوں؟ حضرت عائشہ سر میں تیل خدمت میں مشغول ہیں۔ عرض کرتے حضور ایک سوال ہے کہ پوچھا کہ آسمان میں جتنے ستارے ہیں کوئی غلام ہے اس کے پاس اتنی نیکیاں ہوں؟ حضرت عائشہ کا یہ سوال بتاتا ہے کہ ان کا عقیدہ تھا کہ میرے نبی کو پتا ہے کہ ستارے کتنے ہیں۔ بولو بھائی ستارے، میرے نبی کو پتا ہے کہ آسمانوں میں کیا ہے۔ آج کا وہابی بولتا ہے نبی کو کچھ پتا نہیں ہے، اپنا عقیدہ اپنے پاس رکھ لینا۔ ہم سنیوں کا عقیدہ وہی ہے جو حضرت عائشہ کا عقیدہ ہے۔ آسمانوں میں کیا ہے نبی کو یہ بھی پتا ہے، زمینوں میں کیا ہے نبی کو یہ بھی پتا ہے۔ سرکار نے کہا عائشہ میرا عمر ہے اس کے پاس اتنی نیکیاں ہیں جتنے آسمان میں ستارے ہیں۔ حضرت عائشہ نے کہا حضرت میرے باپ ابو بکر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو سرکار نے فرمایا عمر کے سارے نیکیوں کو زندگی بھر کی نیکیاں ایک پلے میں، ابو بکر کی ایک نیکی ایک پلے میں رکھو۔ ابو بکر کی ایک نیکی عمر کے سارے نیکیوں پہ بھاری ہے۔ وہ ایک نیکی کون سی ہے؟ نماز روزہ والی نہیں ہے۔ مکہ میں پہاڑ ہے جبل طور، اس پہاڑ میں غار ہے جس کا نام ہے غار ثور۔ ہجرت کی رات سرکار جار غار کے زانوں پہ سر رکھ کے آرام فرما رہے ہیں۔ اس میں 70 دریچے تھے، سب کو کپڑوں سے بند کر دیا۔ ایک سوراخ میں جار غار نے تلوا لگا دیا، سانپ نے ٹھوکر مارا ہٹاؤ میں مارے غار ہوں۔ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا تو میں بھی تو یار غار ہوں۔ کہا میں زیارت کرنا چاہتا ہوں ہٹاؤ ورنہ ڈسوں گا ہوش نہ آئے گا۔ یار غار نے کہا سانپ ڈسنا ہے ڈس لو، حرکت نہ کروں گا، جان تو قربان کر سکتا ہوں، نبی کے نیت میں خلل آئے ابو بکر یہ گوارا نہیں کر سکتا ہے، مگر سانپ ڈسنے سے پہلے سنو میں کس نبی کا دیوانہ ہوں۔ چلو بریلی امام محمد رضا سے پوچھو تو فرماتے ہیں جن کے تلووں کا دھومن ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی، اور اپنے مولا کا
साहब क़िबला। सांप डसता रहा, जहर असर करता रहा, जाने अजीज को कुर्बान किया, मर्यादेगार ने हरकत न की। 2 कतरे आंसू नबी के रुखसारे मुबारक पर गिर गए। सरकार बेदार हो गए। तो सरकार ने लुआबे पाक थूके पाक जहां सांप डसा था लगा दिया। लगाते ही सांप का जहर खत्म हो गया। ईमान से बोलिए। कुछ लोग कहते हैं नबी हमारी तरह है, लड़ना नहीं, झगड़ना नहीं। कहना ठीक है, तुम्हारे खानदान के किसी बच्चे को सांप नहीं, बिच्छू नहीं, बिढ़ना समझ गया ना, बिढ़ना डसे, सारे हजरत जी को कहो तो उसमें लुआब लगावे, तो लुआब लगाने वाला भी मर जाएगा, और जिसे बिढ़ना काटा वो भी मर जाएगा, मगर जहर नहीं खत्म होगा। बुधवा तुमको पता नहीं है, तुम थूको। आजकल स्टेशनों पे कहीं कहीं लिखा होता है यहाँ थूकोगे तो 200 रुपया जुर्माना देना होगा। क्यों? तुम थूकोगे तो गंदगी पैदा होगी, नबी थूक देंगे तो बरकत पैदा हो जाएगा। तो सुनो, एक दो हदीस सुना देता हूँ। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल, बुखारी शरीफ जिल्द सानी, बाबू किस्सतिन मिम्मन शहिद बदरन, हदीस नंबर 70, हदीस नंबर 1 अन अब्दुर्रहमान इब्न औफ قال اني لفي الصف يوم بدر اذا اتفقت عن يميني ويساري فقال جاء امي ارني ابا جهل فقلت ما تصنع فقال احد الله ان رايت نموت وقتله. سبحان اللہ. गौर करो, जब लुआब ऐसा है तो लुआब वाला मेरा नबी कैसा होगा? बोलो ना सुभान अल्लाह। तो जंगे बदर इस्लाम की सबसे पहली जंग है। मकाम बदर मदीना शरीफ से बाबू जब हज करने जाओगे तो कमो बेश 100 किलोमीटर के फासले पर है मकाम बदर, जहाँ इस्लाम की पहली जंग हुई थी सन 2 हिजरी में। 17 रमजान को मुसलमान 313 थे, कुफार बेशुमार थे। उस जंग में मुसलमान के 2 बच्चे, सुन्नी के 2 बच्चे कमसिन थे। हदीस सिन है बुखारी में, कमसिन थे, बालिग ठीक से नहीं हुए थे। दोनों सुन्नी बच्चों का जज्बा देखो। एक मुल्ला खड़ा हो गया, बोले खाली सुन्नी ही थे। मैं कहा उस दौर में वहाबी पैदा भी नहीं हुआ था, तो मैं क्या करूँगा? वहाबी तो अब पैदा हुआ है, सब तो सुन्नी ही थे। ये सुन्नी के दोनों बच्चों का जज्बा देखो, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। दोनों बच्चे तलवार लेकर चले गए मैदान कारजार में। उनका चचा अब्दुल रहमान तलवार चला देकर, चचा ठहरो ठहरो, बताओ तो इसमें अबू जहल कौन है? अरे चचा ने कहा बेटा तू तलवार चलाने के लायक भी तो नहीं है, दुश्मन का वार रोक नहीं सकता है, पूछना है अबू जहल कौन है, जाओ जल्दी जाओ। तो दोनों भाइयों ने कहा चचा कैसी बात करते हो, हम दोनों भाई ने अल्लाह से मुआहिदा किया है, देखेंगे तो काट देंगे, न काट सकेंगे तो जालिम नहीं काट सकेंगे जालिम को, तो दोनों भाई खुद खुदा के राह में शहीद तो हो जाएंगे। कसम खाई है मर जाएंगे या मारेंगे नारी को, सुना है गालियां देता है वो महबूब बारी को। चचा ने कहा देखो वही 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 अबू जहल है। दोनों भाई तलवार लेकर बुखारी शरीफ में झपटे, और इस तरह झपटे कि दोनों भाई ने इतनी तलवार चलाई कि बच्चा देखिए और जज्बा देखिए, इतनी तलवार से मार मारी कि अबू जहल का खात्मा दोनों भाई ने कर दिया। दोनों भाई ने खात्मा कर दिया। हमारे खुशी के लौट रहे थे तो किसी काफिर ने हजरत मऊस के दाहिने कंधे पर तलवार मार दी, हाथ कटकर अलग हो गया। अब बच्चे का इश्क देखो, फजअल यदहु, उठा लिया हाथ, उठा लिया, रोया नहीं, उठा लिया हाथ। और उठाने के बाद गए नबी की बारगाह में, फबसक़ फ़ीहा व अलसक़हा, तो हजरत मऊस फरमाते हैं मैंने कहा हुज़ूर मेरा हाथ काट कर रख कर दिया, तो नबी ने कटे हुए बाजू पे थूक दिया, और थूकने के बाद मूढ़े में सटा दिया, तो फरमाते सचते ही ठीक भी हो गया, पहले से ज्यादा ताकत वाला भी हो गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने मजनू बुखारी। खसासिल कुबरा जिल्द अव्वल सफ़ा 205 के 74 के है। रुमयत जसमिन यौम बद्रिन फफ़क़त ऐनी फबसक़ फ़ीहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फदअ ली फ़मा अदानी फ़ीहा शैउन। माशाअल्लाह, हमको भी दीजिएगा। अल्लाह ये रख लेते हैं। माशाअल्लाह बहुत अच्छे हैं आप, तशरीफ रखिए। अच्छे भी हैं और समझदार भी हैं। उनको मालूम है कि मुक़र्रिब को 10 का नोट देना ठीक नहीं है। बोलिए बोलिए सुभान अल्लाह। देखो एक सहाबी है जंगे बदर में, भाई देखो फरमाते हैं कि किसी काफिर ने तीर चलाया तो मेरी आंख फूट गई, बह गई। किसी की पुतली बह जाए, आंख फूट कर बाहर हो जाए, कोई डॉक्टर दे सकता है? मैं कसम खुदा की जंगे बदर में मेरे नबी की शान देखो, गए हुजूर मेरी आंख फूट गई,
बह गई, किसी ने तीर मारा तो बसका फिया तो हुजूर ने उसकी आंख में थूक दिया और दुआ कर दी। तो फरमाते हैं साहब रसूल, जब नबी ने थूका दुआ फरमा दी तो आंख में रोशनी उसी वक्त आ गई, और जब तक जिंदा रहा उस आंख में कभी बीमारी ही नहीं हुई। बोलो बोलो, जब लुआब पैसा है, लुआब वाला हमारा नबी कैसा होगा? चलो ना बरेली, इमाम अहमद रजा फरमाते हैं अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, और ईमान ये कहता है कि मेरी जान है ये। एक हदीस और लुआब ऐसा है तो मेरा नबी कैसा होगा? बुखारी शरीफ जिल्द सानी 1216 बाब ग़ज़वतुल खंदक सफ़ा 589 सतर 5 6 7 8। क्या प्यारी हदीस है। अभी उठिएगा नहीं, वक्त आ रहा है, आप पाक होके उठोगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। सुनिए हदीस शरीफ सुनिए। फसाहन नबी फज़ल खंदक अन्नजाबिन कसना सूरत फहय्या लकुम ला तुनज़लन बुरमतकुम ला तुग़रदन अजीनकुम हत्ता जीतु फजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिक़दमिन नास। जंग खंदक कहाँ है? मदीना शरीफ में एक मकाम खंदक है जहाँ जंग हुई थी, उसका नाम है जंग खंदक। जहाँ मुसलमानों पर काफिरों ने कमोबेश 1 महीना हमला किया। सहाबा की गुर्बत का आलम था भाई कि दरख्त के पत्ते खाते थे और मैदान छोड़ के नहीं जाते थे। एक हज़रत जाबिर की नजर पड़ गई सरकार के शिकम पे, देखा पत्थर है, गए बीबी के पास, कहा बीबी आज मैंने नबी के पेट पे पत्थर देखा है, घर में कुछ है? अर्ज करती 1 साठ 4 किलो 100 ग्राम का दूध हो, बकरी का बच्चा था, उम्र 6 महीने की थी। कहा सब्र करो मैं नबी को बुला कर लाता हूँ। तो बीबी ने कहा देखिए देखिए एक बात का ख्याल रखिएगा, चुपके से नबी को दावत दीजिएगा, न सब आ गए तो क्या खिलाइएगा। हजरत जाबिर गए, कहा हुजूर आप चलिए, 2-4 सहाबा चले, मैंने 1 सा आटा गुदवाया, बकरी का बच्चा ज़बह करवाया। फसाहन नबी खंदक। जाबिर ने कहा आप चले तो 4 चले। इतना कहना था नबी ने जोर जोर से कहा ए अहले खंदक सब चलाओ, आओ आओ सब चलो। जाबिर ने रोटी खाने की दावत दे दी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब हजरत जाबिर का चेहरा तो उतर गया कि अल्लाह अब क्या होगा, अब क्या होगा? सरकार ने चेहरा देखा, समझ गया, जाबिर जाओ जाओ आगे जाओ, जब तक मैं ना आऊंगा ना दूधे हुए आटे की रोटी मत पकवाना, अब वो बूटी जो हाटी में जोश मार रही है मत उतरवाना। गए। अच्छा एक बात बताइए, अगर आप 10 आदमी को दावत दीजिए है ना, आपके यहाँ दस्तरखान पे खाने वाले 100 मौलवी बैठे, तब क्या होगा? बीवी का चेहरा बिगड़ेगा कि नहीं? बोलो ना। तो उस वक्त बीवी बरसे तो बरसने दीजिएगा, वो बेवकूफ शौहर है तो सब बीवी को डांटे, लगती अपनी है बोलने दीजिए, उसको भी तो बोलने का हक है। तो जब हजरत जाबिर ने कहा बीवी सब आ रहे हैं, तो बीवी ने कहा कद फ़अल्लाहु बिका बरस पड़ी जाबिर की बीवी, होशियार हो गए। मैंने कहा था नबी को दावत देने, जनाब सबको दावत दे के आ गया, कहाँ खिलाएंगे हम सबको? तो हजरत जाबिर ने कहा औरत की आदत है बीच में बोलने की, पहले पूरी बात तो सुनो। अरे बोले क्या सुनाइएगा, सबको क्यों दावत दे दिया? अरे बोले पूरी बात तो सुनो फिर बोलना। बोले मैंने सिर्फ नबी को दावत दी है बीवी, कद फ़अल्तुल लज़ी क़ुल्ते, जो तूने कहा वही मैंने किया, सिर्फ नबी को दावत दी थी। तो बोले सब कैसे आ रहे हैं? कहा यही तो सुनाना है, मैंने नबी को दावत दी तो नबी ने सबको दावत दे दी। तो मैं क्या करूं बताओ, मैं क्या करूं? अब बीबी ने मुस्कुरा दिया, बीबी ने मुस्कुरा दिया, कहा ये तो मुकद्दर पे नाज करने की बात है, मैंने नबी को दावत दी, नबी मेरे मेहमान हुए, मैं नबी को खिलाऊंगी, और सबको नबी ने दावत दे दी तो सब नबी के मेहमान हो गए, सबको अपना नबी खिलाएंगे। सरकार आए, वो आटा जो गुधा हुआ था सरकार ने लुआब पाक डाल दिया, अब वो बूटी जो हांडी में थी लुआब पाक डाल दिया। तो हजरत जाबिर फरमाते सबों ने पेट भर भर के खा लिया, न बूटी घटी न आटा घटा। सुभान अल्लाह। आला हजरत फरमाते हैं रब है होती ये है कासिम, रिज़्क़ है उसका, खिलाते ये है उसकी बख्शिश, इनका सदका देता वो है, दिलाते ये है। अब कौन देता है? देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा, बोलो देने वाला है सच्चा, अपने मौला का प्यारा, दोनों आलम का दूल्हा। जब लुआब ऐसा है, लुआब वाला हमारा नबी कैसा होगा, सुनो कैसा होगा। बुखारी शरीफ जिल्द सानी 12-25 सफ़ा 892 हदीस नंबर 1 सतर 24। 24 बार बार आ जाता है, 24 समझते हैं हम लोग, यहाँ भी समझते हैं।
بہت اچھے لوگ ہیں بھائی. جب میں پہلی بار اڑیسہ گیا تقریر کرنے 35-40 سال پہلے، جب سرکار مجاہد ملت حیات میں تھے تو مجاہد ملت نے کٹک میں مجھ کو خطیب اعظم کا خطاب دیا تھا. تو اڑیسہ والا نے کہا حضور گول ٹوپی کے بارے میں تو کچھ بول بھی نہیں کی. ہم کہا یہ گول ٹوپی تو ہم پڑھائی نہیں کسی کتاب میں. بولے گول ٹوپی کیا ہوگا؟ اے بولے جس کو آپ لوگ 24 کہتے ہیں اڑیسہ میں اس کا نام گول ٹوپی ہے. کہا آپ سمجھ میں آ گیا. الگ الگ نام ہے. کرناٹکا میں گئے تقریر کرنے تو بولے حضور آج ٹونڈے کے بارے میں بھی بولیے گا. بھائی ٹونڈے کیا ہوتا ہے جی؟ بولے وہی جس کو آپ لوگ 24 کہتے ہیں کرناٹک میں اس کا نام ٹونڈے. بولو بولو سبحان اللہ بولو نا بھائی. زور سے بولو سبحان اللہ. سب ان سے چلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ. احمد رضا کی شمع فروغہ ہے آج بھی. حبیب اللہ بھائی آ رہے ہیں. کوئی بات نہیں بھائی. بچہ ہے بیٹھو. صفحہ دے چکا ہوں. حدیث سنو بخاری شریف. عن نصیر قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم واشجع الناس واجود الناس. حضرت انس فرماتے ہیں سنو ہمارے نبی کیسے ہیں. حضرت انس فرماتے ہیں پوری دنیا میں سب سے خوبصورت ہمارے نبی پیدا ہوئے. بولو کون پیدا ہوئے ہیں؟ اب پوری دنیا میں سب سے بڑے سخی ہمارے نبی پیدا ہوئے. اب پوری دنیا میں سب سے بڑے طاقت والے ہمارے نبی پیدا ہوئے. نمبر 1 سب سے خوبصورت بولیے نا ہمارے نبی. بولیے زور سے بولو سب سے خوبصورت. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم ہے وہ ملیح دل آرا. ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا. ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا. ہمارا نبی. اور 2 شعر استاد زمن کے سنیے. استاد زمن معاصف صاحب استاد زمن فرماتے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی ٹوپی ہے. میں کیسے کہوں جو مجھے دے دیجئے گا. نہیں ہم صافہ باندھ کے بولتے ہیں ٹوپیاں. نہیں میں ٹوپی پہنانا بمبئی میں یہ بہاورہ بھی غلط ہے. ہے یہ ماشاءاللہ. اور یہ ہمارے دیکھو حبیب اللہ بھائی میں ڈھونڈ سے لگا رہا ہوں لگ ہی نہیں رہا. آپ کا نہیں لگے گا تو اسٹیج پر تو ضرور بھی لگایا. اب اللہ نے بہت لگایا کیونکہ کل جہاں ہمیں جانا ہے میں پوچھنے والا ہوں کہ وہاں کل کیسے جائیے. ہے نا اس لیے میں آپ کو پھول لگا رہا ہوں تو آپ کو لگ ہی نہیں رہا. تو ہم کیا کریں اسٹیج پر تو پوچھنا ہوگا نا. میں بیچ میں نہیں پوچھوں گا تقریر کے بعد پوچھوں گا. بولیے سبحان اللہ بولیے. استاد سمن سنو فرماتے اللہ کے بھائی کہ ہمارے نبی کیسے ہیں. عرض کرتے یا رسول اللہ آسماں گر تیرے طلبوں کا نظارہ کرتا روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا. چھپ گیا چاند نائی تیرے دیدار کی تھا اور گر سامنے رہتا بھی تو سجدہ کرتا. کیسے ہیں ایک حدیث سنا دیتا ہوں. الانوار المحمدیہ من المواہب اللدنیہ جلد اول صفحہ 25 سطر 4-5. عن عثمان بن العاص عن امہ فاطمہ قالت لما حضرت ولادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأیت البیت حین وقع قدمت لنورا ورأیت النجوم تدنو حتی ظننت والناس تقوا علیہ. عثمان بن العاص کی ماں سرکار فاطمہ فرماتی ہے جب حضور پیدا ہو رہے تھے تو میں آمنہ کے گھر میں موجود تھی. میں نے دیکھا نبی کے نور سے نبی کا گھر روشن بنا ہوا ہے. ستارے کچھ اتنے قریب آ گئے تھے کہ لگ رہا کہ میرے بدن میں سٹ نہ جائے. ٹھہریے کچھ ٹوپی بدھو والا ایسے پیدا ہو گئے جو کہتے ہیں نبی غریب گھر میں پیدا ہوئے اور ایسے غریب گھر میں چراغ نہ جل رہا تھا. بدھوا تاریخ تو صحیح ہے کہ نبی غریب گھر میں پیدا ہوئے. یہ بھی صحیح ہے کہ چراغ نہ جل رہا تھا. مگر بدھو یہ بتاؤ کیا نبی کا گھر روشن بھی نہیں تھا؟ ابے بدھوا چراغ جلایا کہاں جاتا ہے جہاں اندھیرا ہوتا ہے. نبی کا گھر تو نبی کے نور سے روشن ہے. چراغوں کی ضرورت کہاں رہ گئی ہے. اور یہ نہ کہنا آسمان کے ستاروں سے روشن تھا بلکہ اس رات آسمان کے ستارے نبی کے نور کا صدقہ لینے آئے تھے. اعلیٰ حضرت اسی کو فرماتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے 12 نور کا صدقہ لینے نور کا. آیا ہے تارا نور کا 12ویں کے چاند کا مجرا ہے سجدہ نور کا. 12 برجوں سے جھکا ایک ایک ستارہ نور کا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان حضور مجنو بخاری فیضان اعلیٰ حضرت. تو شیطان بھگانے کا نسخہ بتایا ہوں نا. گھر نہیں جائے وہ نسخہ بھی بتاؤں گا 1 گھنٹہ کے بعد. یہاں سے تو بھگا دیا. اب شیطان کہا گا نکلو جلسہ سے تیرے ساتھ گھر جائیں گے. تو ایسا نسخہ دیں گے کہ مردود قیامت تک سنی کے گھر میں ہو جائے. بولو گا سبحان اللہ. ذرا ایک بار بول دو زور سے اللہ اکبر. اس سے
से शैतान भागता है, सुनाया ना हदीस, भागता है कितना 55 किलोमीटर। 55 सुना बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल पारा 3 सफ़ा 94 सतह 21 22 23 24 सुम्मा इस्ताग़फ़र अबू बकर हत्ता इस्तवा फ़ी सफ़ व तक़द्दम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला फलम्मा इंसरफ़ अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल या अबा बकर मा मनअका अन तस्बुत इज़ अमरतुका फ़क़ाल अबू बकर मा कान लिइब्न अबी क़ुहाफ़ा अन युसल्ली बैन यदै रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। देखो सरकार की तबीयत अलील है, सरकार बीमार है, तो सरकार ने हजरत अबू बकर से फरमाया आज तुम नमाज पढ़ाओ, जाओ इमामत करो। बहुत गौर से सुनना। तो यार गार गए मुसलमान पे अल्लाहु अकबर, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ा तो बुखारी शरीफ में फवक़ा फी नफ्सी खिफ़ा, हुजूर ने तबीयत में हल्कापन महसूस किया। तो जो गुंबद खदरा है वही हुजूर का घर था, और ये सामने मस्जिद नबी ये मेहराब, तो हुजूर का शाना से बाहर आ गए। तो यार गार नमाज पढ़ा रहे हैं, हुक्म है नमाज में सजदा की जगह देखो, यार गार पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ऐसे देखा, बुखारी में ऐसे देखा हुजूर आ रहे हैं, नमाज भी पढ़ा रहे हैं, याद करें हुजूर आ रहे हैं, और रहमानी रहीम हुजूर आ रहे हैं। जैसे सूरह फातिहा खत्म हुई, यार गार को बर्दाश्त मुसल्लिमा से हट गए, मुक्तदी वाले समय पीछे जाके खड़े हो गए। तो सरकार ने ये ना फरमाया इमाम साहब आप ही हट गए तो मुक्तदी का क्या होगा, सबकी नमाज खत्म हो गई, फिर से तकबीर नहीं, तक़द्दम रसूलुल्लाह, सरकार आगे बढ़े और मुसल्ला इमामत पे जाके खड़े हो गए, और जहां से यार गार ने छोड़ दिया था हुजूर ने वहीं से पढ़ाना शुरू कर दिया, वहीं से पढ़ाना शुरू कर दिया। नमाज खत्म हुई, सरकार ने कहा अबू बकर मैंने कहा था इमामत करो, किसने कहा था पीछे हटो? तो यार गार क्या कहा, अबू कुहाफा का बेटा अबू बकर की ये मजाल कि मैं आगे रहूं, हुजूर मेरे पीछे खड़े रहे, अबू बकर से नहीं हो सकता है। उलट लो बुखारी शरीफ पारा 3, सरकार ने फरमाया सबकी नमाज हो गई, नमाज दोहराई नहीं गई। तो ये बुधवा से पूछो कब समझोगे, जब बीच नमाज में हुजूर आए तो सहाबा की नमाज देखकर हो रही है, तो गुलामों की नमाज में ख्याल आए तो नमाज क्यों न हो जाएगी, बोलो हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। इधर रहो प्यारे हुनर आजमा है, तो तीर आजमा हम जिगर आजमा है, मगर न खंजर उठेगा न तलवार तुमसे, ये बातों मेरे आजमाए हुए हैं। एक लंबी हदीस सुनाने को मन कर रहा है, बोलो सुना दे कि नहीं सुना दे, सुना दे तो बोलो इंशाअल्लाह हम नमाज पढ़ेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। सुनाई देते हैं, क्या करेंगे बाबा, अभी तो 1 ही घंटा हुआ है और 1.25 घंटा के बाद एक हदीस सुनानी थी आपको, है ना। अभी एक बात बताइए तो मां साहब साली साहब बहुत उम्दा नकीब है आप, और हमारे बिरादर गिरामी माँ हबीबुल्लाह भाई यहाँ आए, सरकार बाबा मजनू बुखारी के उसूल, कितना हम लोग आला हज़रत का नाम लेते हैं, वलियों का नाम लेते हैं, गौसे पाक ख्वाजा का नाम लेते हैं, और देखा किसी को नहीं। अब क़यामत में मन किया कि रे बाबा बड़ा चर्चा का इन लोगों का, तो बाबा गौस को तो देखते हैं किधर, ख्वाजा को देखते हैं किधर, है नहीं, बाबा मजनू को देखते हैं किधर, तो कैसे देखोगे, रूम तो अलग अलग है, कैसे देखोगे। तो 1.25 घंटे के बाद वही हदीस तो सुनाने वाला हूँ।